फरिश्त तो लंबी है, वक्त नहीं है। उसमें से एक का नाम है, इंटरनेशनल नाम लूं तो इंडियन नाम भी लेना चाहिए ना मुझे। इंडिया में सबसे ज्यादा कत्ल किसने किया? सबसे ज्यादा कत्ल किया अशोका ने। हम तारीख में पढ़ते हैं स्कूल में कि कलिंगा के वॉर में 1 लाख लोग मारे जाते। कब हुई वॉर? 261 BC, 261 सन 261 बिफोर क्राइस्ट, यानी 2270 साल पहले अशोका ने 1 लाख से ज्यादा लोगों की हत्या की। आप सोच सकते 2000 साल पहले पॉपुलेशन कितनी कम थी। जितनी पॉपुलेशन कम, अभी पॉपुलेशन ज्यादा है, कम पॉपुलेशन में 1 लाख को मारना है। आज की तारीख में उसको कितने से मल्टीप्लाई करना, हमें कैलकुलेशन करने पड़ेगा, 10 बार या 100 बार कैलकुलेट करने पड़ेगा। उस वक्त 2270 साल पहले, वो अलग बात है कि बाद में उसको अफसोस हुआ, इतना अफसोस हुआ कि आज आप नोट पे भी उसका देखेंगे छापा, अशोका पिलर। एक लाख लोग की हत्या की, नोट पे, सिक्के पे, कॉइन पे, अशोका पिलर। मैं यही नहीं कहता कि मुसलमानों ने कत्ल नहीं किया। मुसलमान के अगर मैं देखूं कौन सा मुसलमान सबसे ज्यादा कत्ल किया, मैं तहकीक करूं, जो हिटलर के करीब आता है कोई मिलता ही नहीं, जो जोसेफ स्टालिन के करीब आता है मिलता ही नहीं, जो माओ के करीब आया मिलता ही नहीं। नाम जो सबसे ज्यादा अगर करूं तो आ जाता है सद्दाम हुसैन। लोग कहते हैं कि उसने 2.5 लाख लोग का कत्ल किया, कुछ कहते हैं कि 5 लाख, कुछ कहते हैं 10 लाख। जो सैंक्शन लगता है इराक पे फूड सप्लाई का इंटरनेशनल, उसके वजह से बहुत लोग मरते, वो भी इल्जाम है सद्दाम हुसैन की। मैं ये नहीं कि सद्दाम हुसैन अच्छा इंसान था, ये नहीं कहता हूं मैं, ब्लैक शीप ऑफ अ कम्युनिटी, लेकिन फिर भी हिटलर, माओ से जंग, जोसेफ स्टालिन के करीब बिल्कुल नहीं। दूसरे नंबर पे आता है मोहम्मद सुहार्टो, इंडोनेशिया का। सिर्फ ये 2 मुझे मिले, 2 लाख के ऊपर मुझे मिल सके, कोशिश किया बहुत तहकीक करने की, वो भी पेश करना मेरा फर्ज है। मुसलमान की तादाद आज की दुनिया में 20 से 25% है, लेकिन जो टेररिस्ट अटैक जिसने किए, जितने लोग की हत्या हुई, उसमें मुसलमान का नंबर बहुत कम। और आज मुसलमान को कहा जाता है कि वो फंडामेंटलिस्ट है, एक्सट्रीमिस्ट है, टेररिस्ट है। फंडामेंटलिस्ट की क्या मानी है? बुनियाद परस्त। मुसलमान बुनियाद परस्त है, शिद्दत पसंद है, दहशतगर्द है, आतंकवादी है। बुनियाद परस्त की मानी क्या है? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड फंडामेंटलिस्ट? बुनियाद परस्त मतलब वो शख्स जो बुनियादी बातों पे अमल करता है। मिसाल के तौर पे, अगर कोई शख्स को अच्छा साइंटिस्ट बनना है तो उसके लिए फर्ज है कि वो साइंस की बुनियादी बातों को जाने और उसके ऊपर अमल करे। जब तक वो साइंस के मैदान में बुनियाद परस्त नहीं बनता है, तब तक कि वो अच्छा साइंटिस्ट बन ही नहीं सकता। अगर किसी को अच्छा मैथमेटिशियन बनना है, उसके लिए फर्ज है कि वो मैथ्स की बुनियादी बातों को जाने और उसके ऊपर अमल करे। जब तक वो मैथमेटिक्स के मैदान में बुनियाद परस्त न बने, तब तक वो अच्छा मैथमेटिशियन बन ही नहीं सकता। हम ये नहीं कह सकते कि सब बुनियाद परस्त अच्छे क्या सब बुरे हैं। अक्सर लोग कहते हैं ऑल फंडामेंटलिस्ट आर बैड, सब बुनियाद परस्त गलत है। हमें तहकीक करना चाहिए किस मैदान में वो बुनियाद परस्त है। मिसाल के तौर पे, अगर एक बुनियाद परस्त डॉक्टर है, तबीब है, हजारों इंसानों की जान बचाता है, वो मुआशरे के लिए अच्छी चीज है। दूसरी ओर अगर बुनियाद परस्त चोर है, जिसका पेशा है चोरी करना, वो मुआशरे के लिए बुरा है। तो पहले हमें तहकीक करना चाहिए किस मैदान में वो बुनियाद परस्त है। सब बुनियाद परस्त को नहीं कह सकते कि अच्छे है का सब बुरे हैं। जहां तक के बुनियाद परस्त का सवाल है, एज फार एज फंडामेंटल इज कंसर्न, मैं ये कहना चाहता हूं कि आई एम अ मुस्लिम फंडामेंटलिस्ट एंड आई एम प्राउड टू बी अ मुस्लिम फंडामेंटलिस्ट। मैं मुस्लिम बुनियाद परस्त हूं और मुझे गर्व है कि मैं मुसलमान बुनियाद परस्त हूं, क्योंकि मैं इस्लाम के तालीमात को जानता हूं
اور اس کے اوپر عمل کرتا ہوں اور کوشش کرتا ہوں کہ پوری طرح عمل کروں. اور میں جانتا ہوں کہ اسلام میں ایک بھی تعلیم نہیں ہے جو انسانیت کے خلاف ہے. ہو سکتا ہے کچھ غیر مسلمان لوگ جو اسلام کے بارے میں نہیں جانتے وہ سمجھتے ہوں گے یہ چیز اسلام میں غلط ہے, وہ چیز اسلام میں غلط ہے, لیکن جب انہیں کہا جائے گا کیوں اسلام میں یہ طریقہ اختیار کیا گیا ہے تو ایک بھی ان بائس ہوش مند انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ اسلام میں ایک بھی تعلیم ہے جو انسانیت کے خلاف ہے. جب ہم تحقیق کرتے یہ لفظ فنڈامنٹلزم سب سے پہلی بار کیسا ایجاد کیا گیا, ویبسٹر ڈکشنری کے حساب سے یہ ورڈ فنڈامنٹلزم سب سے پہلی بار استعمال کیا گیا تھا 20th سینچری 20ویں صدی کے شروع میں, جب پروٹسٹنٹ کرسچنز امریکہ میں وہ لوگ نے پروٹیسٹ کیا, وہ لوگ نے اعتراض کیا. چرچ کہتی تھی کہ میسج آف دا بائبل از فرام گاڈ, یہ جو تعلیمات بائبل کی ہے وہ خدا کی طرف سے ہے, لیکن یہ پروٹسٹنٹ کرسچنز نے امریکہ میں ارلی پارٹ آف 20th سینچری میں کہا کہ صرف بائبل کی تعلیمات ہی نے خدا کی طرف سے ہے, خالی بائبل کا پیغام خدا کی طرف سے نہیں ہے, بائبل کا ہر لفظ ہر حرف خدا کی طرف سے ہے. اگر کوئی شخص یہ ثابت کر سکے کہ بائبل کا ہر حرف ہر لفظ خدا کی طرف سے تو یہ اچھا موومنٹ ہے فنڈامنٹلزم کا. لیکن دوسری اور اگر کوئی شخص یہ ثابت کر سکے کہ بائبل کا ہر لفظ ہر حرف خدا کی طرف سے نہیں ہے تو یہ موومنٹ اچھا موومنٹ نہیں ہے. جب ہم ڈیفینیشن دیکھتے ہیں فنڈامنٹلسٹ آکسفورڈ ڈکشنری میں, تو آکسفورڈ ڈکشنری میں ملتا ہے کہ فنڈامنٹلسٹ از اے پرسن who strictly adheres to the ancient teachings of the doctrines of any religion. بنیاد پرست شخص وہ ہے جو شدت کے ساتھ کوئی مذہب کے کتابوں اور اس کے تعلیمات کو شدت کے ساتھ اسے فالو کرتا ہے, اس کو عمل میں لاتا ہے. جب ہم ریوائزڈ ایڈیشن پڑھتے ہیں آکسفورڈ ڈکشنری کا, اس میں تھوڑا ریویژن ہے, اس میں کہا گیا ہے کہ فنڈامنٹلسٹ از اے پرسن who strictly adheres to the ancient teachings of the doctrines of any religion, especially Islam. کہا جاتا ہے آکسفورڈ ڈکشنری کی ریوائزڈ ایڈیشن میں کہ بنیاد پرست وہ شخص ہے جو شدت کے ساتھ کوئی مذہب کی تعلیمات کو عمل میں لاتا ہے, خصوصاً اسلام. اسلام لفظ مطلب بنیاد پرست, مطلب فنڈامنٹلسٹ. فوراً ہمارے دماغ میں آئے گا فنڈامنٹلسٹ مطلب مسلم. ایجاد کیا گیا تھا پہلے بار کرسچن کے لیے, آج استعمال ہو رہا مسلمان کے لیے. فنڈامنٹلسٹ مطلب بنیاد پرست, اور بنیاد پرست کا ڈیفینیشن تھا آکسفورڈ ڈکشنری کا, کیا بنیاد پرست ایسا شخص ہے جو شدت کے ساتھ کوئی تعلیمات, کوئی مذہب کی تعلیمات پہ عمل کرتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان شدت پسند ہے, مسلم ایکسٹریمسٹ. اکثر لوگ کہتے ہیں نو نو آئی ایم ناٹ اے فنڈامنٹلسٹ, آئی ایم ناٹ این ایکسٹریمسٹ. کس بات کا ڈر ہے آپ کو؟ میں کہتا ہوں میں فنڈامنٹلسٹ ہوں, میں کہتا ہوں میں ایکسٹریمسٹ ہوں. آئی ایم این ایکسٹریمسٹ, آئی ایم ایکسٹریملی کائنڈ, آئی ایم ایکسٹریملی مرسیفل, آئی ایم ایکسٹریملی لونگ, آئی ایم ایکسٹریملی آنیسٹ, آئی ایم ایکسٹریملی جسٹ. What's wrong in being extremely honest, extremely just, extremely kind, extremely loving? جب لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان شدت پسند ہے, میں کہتا ہوں بے شک میں شدت پسند ہوں. میں شدت سے عدل کرتا ہوں, میں شدت سے محبت کرتا ہوں, میں شدت سے دیا کرتا ہوں, میں شدت پسند ہوں. شدت پسند ہونے میں غلط بات کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ we should be extremely honest, extremely just, we have to be extremely merciful. ہمیں شدت کے ساتھ عدل کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ تھوڑا عدل, ہمارے فائدے کے لیے تو عدل کیا, ہمارے فائدے کے لیے تو عدل نہیں کیا. یہ قرآن کی تعلیمات ہے, ہمیں کس سے ڈر؟ یہ بات کا دیکھنا چاہیے کہ غلط, اور ڈو ناٹ بی ایکسٹریمسٹ ان دا رانگ ڈائریکشن. غلط چیز میں شدت مت اختیار کیجیے. کہا جاتا ہے میڈیا میں مسلم ٹیررسٹ, مسلم آتنکوادی ہے, دہشت گرد ہے. آتنکوادی کی کیا معنی ہے؟ دہشت گرد کی کیا معنی ہے؟ دہشت گرد اسے کہتے ہیں جو دوسروں کے دل میں
दहशत पैदा करता है. Terrorist is a person who causes terror in the minds, in the hearts of the other human being.